अस्सलाम वालेकुम। टेली स्कूल के इस एजुकेशन प्रोग्राम में खुश आमदीद। ये प्रोग्राम टीवी पर हुकूमत पाकिस्तान और सबक फाउंडेशन की शराकत से पेश किया जा रहा है। इसके लेसन्स पाकिस्तान के तमाम तालीमी बोर्ड बशमूल कैम्ब्रिज के सिलेबस के मुताबिक तैयार किए गए हैं, जिसमें एजुकेशन कंटेंट सबक फाउंडेशन प्रोवाइड कर रही है। सबक फाउंडेशन की वेबसाइट sabak.pk पर केजी से 12वीं जमात तक वीडियोस और प्रैक्टिस टेस्ट बिल्कुल मुफ्त दस्तयाब हैं। हमारे आज के बायोलॉजी का लेसन है न्यूट्रिशन, जो कि फेडरल, पंजाब, केपीके और बलूचिस्तान बोर्ड की 9th क्लास की बुक के चैप्टर 8 का टॉपिक है, जबकि सिंध की 9th क्लास की बुक के चैप्टर 9 का टॉपिक है। और आज के लेसन में हम मेल न्यूट्रिशन के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा मेल न्यूट्रिशन के कॉजेज और इसके इफ़ेक्ट्स के बारे में भी डिटेल से डिस्कस करेंगे। आज के बायोलॉजी के लेसन और इससे मुंसलिक वीडियोस को घर बैठे देखने के लिए आप सबक.pk की वेबसाइट पर जा सकते हैं। यहाँ पर तमाम बोर्ड्स की 9वीं से 12वीं जमात तक बायोलॉजी के सारे टॉपिक्स पर वीडियोस और प्रैक्टिस टेस्ट बिल्कुल मुफ्त मौजूद हैं। इनके ज़रिए आप अपने कॉन्सेप्ट्स को पुख्ता करके इम्तिहानात में शानदार नंबर हासिल कर सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू न्यूट्रिशन, मेल न्यूट्रिशन के बारे में। तो अगर हम बात करें न्यूट्रिशन की कि न्यूट्रिशन क्या है, न्यूट्रिशन जिसे ग़िज़ाइयत भी कहा जाता है, यानी जो हम फूड खाते हैं उससे हमें किस तरह के न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। तो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं? ग़िज़ाई अज्जा होते हैं। और ये ज़रूरी क्यों होते हैं? ये ज़रूरी होते हैं एनर्जी के लिए, क्योंकि जो हम खुराक खाते हैं उससे हमें जो न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं वो एनर्जी का सोर्स होते हैं। और एनर्जी क्यों ज़रूरी होती है? एनर्जी हमारी बॉडी के मुख्तलिफ फंक्शंस परफॉर्म करने के लिए ज़रूरी होती है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि न्यूट्रिशन से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होते हैं वो क्या हैं। तो न्यूट्रिशन से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होते हैं उनको कहा जाता है मेल न्यूट्रिशन। तो मेल न्यूट्रिशन कौन सी कंडीशन होती है? मेल न्यूट्रिशन वो कंडीशन होती है जब कोई ख़ास किस्म के जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा यानी टू मच या टू लिटिल यानी बहुत कम जो है वो हमारी बॉडी के अंदर मौजूद हों। तो इस कंडीशन को क्या कहा जाता है? मेल न्यूट्रिशन कहा जाता है। तो अगर हम बात करें मुख्तलिफ किस्म के न्यूट्रिएंट्स की, तो जैसा कि इस इमेज में हमें फूड के आइटम्स नज़र आ रहे हैं, यानी जो हम रोज़मर्रा की खुराक खाते हैं तो उससे हमें क्या मिलते हैं? मुख्तलिफ किस्म के ग़िज़ाई अज्जा मिलते हैं, यानी न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। तो अगर हमारी जो डेली की डाइट है इनमें न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा या बहुत कम हों तो हम जो खुराक खाएंगे तो ऑटोमेटिकली हमारी बॉडी के अंदर भी यही वाले जो न्यूट्रिएंट्स जो इस ग़िज़ा में हैं वो बहुत कम या बहुत ज़्यादा शामिल हो जाएंगे, जो कि हमारी बॉडी के नॉर्मल फंक्शन को डिस्टर्ब करेंगे, क्योंकि न्यूट्रिएंट्स का एक ख़ास लेवल हमारी बॉडी के अंदर होना ज़रूरी होता है। तो अगर ये ज़्यादा या कम हो जाए तो इससे जो कंडीशन पैदा होती है उसको कहते हैं मेल न्यूट्रिशन। अब अगर हम बात करें मेल न्यूट्रिशन की टाइप्स की, तो जनरली अगर न्यूट्रिएंट्स कम हो जाएं तो उस कंडीशन को कहते हैं अंडर न्यूट्रिशन, और अगर न्यूट्रिएंट्स ज़रूरत से ज़्यादा बॉडी के अंदर शामिल हो जाएं तो उस कंडीशन को कहते हैं ओवर न्यूट्रिशन। हम अगर इन दोनों कंडीशंस को मुख्तलिफ इमेजेस की मदद से देखें, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो इस तरह के जो चिल्ड्रन होते हैं वो क्या होते हैं? मेल नरिश्ड होते हैं। और मेल नरिश्ड में भी कौन सी सिचुएशन होती है? अंडर न्यूट्रिशन वाली, यानी इनको इस तरह के लोगों को या इस तरह के जो चिल्ड्रन होते हैं उनको खुराक ज़रूरत से बहुत कम मिलती है, और ऑटोमेटिकली जब खुराक या फूड जो है उनको ज़रूरत से कम मिलती है तो उसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो भी इनकी बॉडी में कम होते हैं। तो इस सिचुएशन को कहते हैं अंडर न्यूट्रिशन। और अगर हम बात करें ओवर न्यूट्रिशन की, तो जैसे कि इस इमेज में हमें कुछ चिल्ड्रन नजर आ रहे हैं और वो क्या हैं? वो ओबेस हैं, यानी वो मोटे हैं। तो ओवर न्यूट्रिशन की कंडीशन कब होती है? जब जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो ज़रूरत से ज़्यादा बॉडी के अंदर शामिल हो जाएं। तो इस कंडीशन को क्या कहते हैं? ओवर न्यूट्रिशन की कंडीशन कहते हैं। तो अगर हम बात करें मेल न्यूट्रिशन की, तो मेल न्यूट्रिशन जो है वो डिपेंड करती है, यानी वो इन्हिसार करती है मुख्तलिफ फैक्टर्स के ऊपर, जैसे कि इन्वायरमेंटल फैक्टर है कि जो पर्सन या जो लोग रह रहे हैं वो किस किस्म
قسم کے ماحول میں رہ رہے ہیں، اس کے علاوہ ان کا لائف سٹائل کیا ہے یعنی طرز زندگی کیا ہے، اس کے علاوہ ریسورسز پہ بھی میل نیوٹریشن کی کنڈیشن ڈیپینڈ کرتی ہے، یعنی لوگوں کے پاس وسائل کیا ہیں۔ اور اگر ہم میل نیوٹریشن کے اثرات دیکھیں کہ میل نیوٹریشن کی وجہ سے باڈی کے اوپر کیا اثر ہوتا ہے، تو میل نیوٹریشن کا باڈی کے اوپر نیگیٹو ایفیکٹ ہوتا ہے۔ اور اگر ہم جنرلی کچھ ایفیکٹس کی بات کریں جو کہ میل نیوٹریشن کی وجہ سے ہوتے ہیں، تو اس میں شامل ہے سٹنٹڈ گروتھ۔ تو سٹنٹڈ گروتھ کا کیا مطلب ہوتا ہے، یعنی جو نشو و نما کا عمل ہوتا ہے وہ ریڈیوز ہو جاتا ہے، وہ کم ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ اگر ہم اس امیج میں دیکھیں تو ہمیں سیم ایج کے دو چلڈرن نظر آ رہے ہیں۔ یہ والا جو چلڈرن ہے یعنی یہ والی جو گرل ہے، یہ کیا ہے، اس میں نشو و نما کا عمل نارمل ہے، اس لیے ہائٹ بھی نارمل ہے۔ اور اگر ہم اس چلڈرن کی بات کریں تو یہاں پہ کیا ہے، میل نیوٹریشن کی وجہ سے جو گروتھ کا عمل ہے، جو گروتھ کا پروسیس ہے وہ بہت سلو ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے فار ایگزامپل اگر ہم ہائٹ کی بات کریں تو ہائٹ کا ڈفرینس ہے، حالانکہ یہ جو چلڈرن ہیں دونوں وہ سیم ایج کے ہیں، ایک ہی ایج کے ہیں، لیکن کیا ہے سٹنٹڈ گروتھ کس وجہ سے ہو رہی ہے، میل نیوٹریشن کی وجہ سے۔ اور جن لوگوں میں میل نیوٹریشن کی کنڈیشن ہو یعنی نیوٹرینٹس بہت کم یا بہت زیادہ ہوں تو ان میں کیا ہوتی ہے، سٹنٹڈ گروتھ کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ میل نیوٹریشن کا ایک اور نیگیٹو ایفیکٹ یہ ہے کہ آئز کے پرابلمز ہو جاتے ہیں، یعنی مختلف قسم کی آنکھوں کی بیماریاں ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ڈائبٹیز کی بیماری ہو جاتی ہے جسے شوگر کی بیماری کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہارٹ ڈیزیزز یعنی جو دل کی بیماریاں ہیں یا دل کے امراض ہیں وہ ہونے کے چانسز بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ کس وجہ سے ہوتے ہیں، میل نیوٹریشن کی وجہ سے۔ اب اگر ہم بات کریں سمٹمز کی کہ میل نیوٹریشن کی علامات کیا ہیں، یعنی وہ لوگ جن کو یا جن کی باڈی میں میل نیوٹریشن کی کنڈیشن ہوتی ہے ان کی باڈی میں کیا کیا علامات ظاہر ہوتی ہیں، تو میل نیوٹریشن کی کافی زیادہ علامات ہیں، جیسے کہ لیک آف ایپیٹائٹ یعنی بھوک کی کمی، ایپیٹائٹ کہتے ہیں بھوک کو۔ اس کے علاوہ ٹائرڈنس یعنی تھکن کا احساس ہونا، اس کے علاوہ ان ایبلٹی ٹو کانسنٹریٹ یعنی کسی چیز کی طرف فوکس کرنا یا دھیان کرنے میں دشواری کا ہونا، اس کے علاوہ آلویز فیلنگ کولڈ یعنی ہمیشہ سردی کی فیلنگ آنا یا سردی کا احساس ہونا، اس کے علاوہ ڈپریشن یعنی ذہنی تناؤ۔ اس کے علاوہ ایک اور امپورٹنٹ سمٹم کی بات کرتے ہیں اور وہ یہ ہے کہ فیٹس لاس ہو جاتے ہیں یعنی ختم ہو جاتے ہیں یا کم ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو مسلز کا میس ہے وہ کم ہو جاتا ہے، یعنی جو پٹھوں کا وزن ہے میس ہے وہ کم ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ باڈی ٹیشو کا میس بھی کم ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ اگر ہم اس امیج میں دیکھیں تو اس امیج میں ایک میل نرشڈ چائلڈ نظر آ رہا ہے، اور اس میں کیا ہوا ہے کہ فیٹس کے ٹیشوز بھی نہیں، فیٹس جو کہ باڈی کا ویٹ بڑھاتے ہیں تو وہ بھی نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف قسم کی جو پٹھے ہیں، جو مسلز ہیں، اس کے اوپر بھی ہمیں فیٹی ٹیشوز نظر نہیں آ رہے۔ اس کے علاوہ باڈی کے اندر بھی جو ٹیشوز ہوتے ہیں اس کے اندر بھی فیٹس کم ہو جاتے ہیں، اور اس وجہ سے میس کیا ہو جاتا ہے یعنی وزن کیا ہو جاتا ہے، کم ہو جاتا ہے۔ اور زیادہ تر یہ والی جو کنڈیشن ہوتی ہے یہ میل نیوٹریشن کی کون سی کیٹیگری میں آتی ہے، یہ انڈر نیوٹریشن کی کیٹیگری میں آتی ہے، یعنی خوراک یا جو نیوٹرینٹس ہیں وہ ضرورت سے بہت کم مقدار میں ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ اور امپورٹنٹ سمٹمز کی بات کرتے ہیں، اور اس میں کیا ہے، اس میں ہے ہائر رسک آف گیٹنگ سک یعنی بیمار ہونے کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہیل ہونے میں یعنی صحتیاب ہونے میں زیادہ لمبا ٹائم لگتا ہے، یعنی جو میل نرشڈ کنڈیشن ہوتی ہے اس میں اور بیماریاں ہونے کے بھی چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو وانڈز ہوتے ہیں، جو زخم ہوتے ہیں، وہ بھی بھرنے میں زیادہ لمبا ٹائم لگاتے ہیں۔ تو یہ تو کچھ کامن سمٹمز تھے جو کہ میل نیوٹریشن سے پیدا ہوتے ہیں، یعنی یہ علامات ظاہر ہوتی ہیں میل نیوٹریشن کی وجہ سے۔ اب ہم بات کرتے ہیں میل نیوٹریشن کی ٹائپس کی۔ یہ والی جو تھی یہ تو کیٹیگریز تھی کہ جو ہم نے جنرل کیٹیگریز دیکھی کہ انڈر نیوٹریشن کیا ہوتی ہے اور اوور نیوٹریشن کیا ہوتی ہیں، لیکن اگر ہم ٹائپس کی بات کریں تو میل نیوٹریشن کی مختلف ٹائپس ہوتی ہیں، جیسے کہ پروٹین انرجی میل نیوٹریشن جس کو PEM بھی کہا جاتا ہے، اس کے علاوہ منرل ڈیفیشنسی ڈیزیز جس کو MDD بھی کہا جاتا ہے، اس کے علاوہ اوور انٹیک آف نیوٹرینٹس جس کو OIN بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہ مختلف قسم کی ٹائپس ہیں میل نیوٹریشن کی،
اور یونیسیف کی ایک رپورٹ کے مطابق اپروکسیمیٹلی 3.1 ملین چلڈرن انڈر نیوٹریشن کی وجہ سے ہر سال ڈائی کر جاتے ہیں، یعنی ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ 3.1 ملین کا مطلب ہے اپروکسیمیٹلی 30 لاکھ سے زیادہ، تو یہ بہت بڑی تعداد ہے جو کہ میل نیوٹریشن کی وجہ سے ہر سال ڈیتھ کا شکار ہو جاتی ہے۔ تو اس وجہ سے میل نیوٹریشن پہ قابو پانا بہت ضروری ہے۔ اور میل نیوٹریشن کس سے ریلیٹڈ پرابلم ہے؟ نیوٹریشن سے ریلیٹڈ، یعنی ہماری فوڈ سے ریلیٹڈ پرابلم ہے۔ تو آج ہم نے پڑھا پرابلمز ریلیٹڈ ٹو نیوٹریشن، میل نیوٹریشن کے بارے میں۔ آج ہم پڑھیں گے منرل ڈیفیشنسی ڈیزیزز کے بارے میں، یعنی ایسی ڈیزیزز جو کہ منرلز کی کمی کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ تو اگر ہم بات کریں منرل کی یا منرلز کی کہ یہ کیا ہوتے ہیں، تو یہ کیمیکل ایلیمنٹ ہوتے ہیں۔ اور یہ کیمیکل ایلیمنٹ کس طرح کے ہوتے ہیں؟ جن کی ضرورت ہوتی ہے ہماری باڈی کو ایز اے نیوٹرینٹ۔ اور کیوں ضرورت ہوتی ہے؟ تاکہ باڈی ڈیفرنٹ لائف کے فنکشنز پرفارم کر سکے۔ مثال کے طور پہ اگر ہم منرلز کی مثال لیں جو ہماری باڈی کے لیے بہت ضروری ہیں، تو ان میں شامل ہیں کیلشیم، فاسفورس، پوٹاشیم، آیوڈین، آئرن وغیرہ۔ تو ہماری ڈیلی کی ڈائٹ میں ان منرلز کی خاص کوانٹٹی کا ہونا بہت ضروری ہے تاکہ باڈی نارمل فنکشنز پرفارم کر سکے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم منرل ڈیفیشنسی کی وجہ سے ہونے والی 2 ڈیزیزز کا ذکر کریں گے۔ ایک کو ہم کہتے ہیں گوائٹر اور ایک کو ہم کہتے ہیں اینیمیا۔ یہ دونوں جو ڈیزیزز ہیں یہ منرلز کی کمی کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ تو اگر ہم بات کریں گوائٹر کی، تو گوائٹر کی جو ڈیزیز ہے وہ ہوتی ہے انسفیشینٹ آیوڈین کی وجہ سے۔ آیوڈین کیا ہے؟ ایک منرل ہے جس کا ہماری ڈائٹ میں ہونا ضروری ہے۔ اور دوسری ڈیزیز کا نام ہے اینیمیا۔ اور انیمیا کی ڈیزیز کس منرل کی کمی کی وجہ سے ہوتی ہے؟ آئرن کی کمی کی وجہ سے۔ تو ہم 1 بائی 1 کر کے ان دونوں ڈیزیزز کو ڈسکس کریں گے۔ تو سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں گوائٹر کی، جسے گلڑ بھی کہا جاتا ہے۔ تو گوائٹر میں کیا ہوتا ہے؟ گوائٹر میں ہمارا جو تھائرائیڈ گلینڈ ہوتا ہے وہ انلارج ہو جاتا ہے، یعنی وہ سائز میں بڑا ہو جاتا ہے، جتنا اس کا نارمل سائز ہونا چاہیے اس سے بڑا ہو جاتا ہے۔ اور اگر ہم بات کریں تھائرائیڈ گلینڈ کی کہ تھائرائیڈ گلینڈ کیا ہے، تو تھائرائیڈ گلینڈ ایک ہارمونل گلینڈ ہے، یعنی ایک ایسا سٹرکچر ہے جو کہ ہارمونز کو ریلیز کرتا ہے۔ ہارمونز کیا ہوتے ہیں؟ خاص قسم کے کیمیکلز ہوتے ہیں جو کہ جب ریلیز ہوتے ہیں گلینڈ سے، یعنی جب گلینڈز ہارمون کو ریلیز کرتا ہے تو وہ شامل ہو جاتے ہیں ہمارے بلڈ میں۔ تو بلڈ ان ہارمونز کو ڈیفرنٹ ٹیشوز اور سیلز تک لے کے جاتا ہے تاکہ خاص قسم کے فنکشنز پرفارم ہو سکیں۔ تو اگر ہم بات کریں تھائرائیڈ گلینڈ کی، تو تھائرائیڈ گلینڈ جو ہے وہ جو ہارمونز ریلیز کرتا ہے اس کا لنک کن فنکشن سے ہے؟ گروتھ سے، یعنی ہماری جو نشو و نما ہوتی ہے، اور ڈیولپمنٹ کے پروسیس سے۔ تو اس طرح سے تھائرائیڈ گلینڈ ہماری نارمل گروتھ اور ڈیولپمنٹ کے لیے بہت ضروری ہے۔ اور اگر ہم اس امیج کی مدد سے دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں تھائرائیڈ گلینڈ کی لوکیشن نظر آ رہی کہ یہ کہاں پہ موجود ہے۔ تو یہ کہاں پہ موجود ہوتا ہے؟ یہ نیک ریجن میں موجود ہوتا ہے۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ گوائٹر جسے گلڑ بھی کہا جاتا ہے، تو اس ڈیزیز کے کامن سمٹمز کیا ہیں، یعنی علامات کیا ہیں؟ تو سب سے پہلی علامت یہ ہے، جیسے کہ ہم نے ویڈیو کے سٹارٹ میں بتایا تھا کہ گوائٹر کی وجہ سے جو ہمارے نیک ریجن میں تھائرائیڈ گلینڈ ہوتا ہے وہ انلارج ہو جاتا ہے۔ تو اس کا سب سے پہلا سمٹم کیا ہے کہ ہمارا جو نیک ریجن ہے اس میں سویلنگ سی فیل ہوتی ہے۔ تو اگر ہم یہاں پہ اس امیج کی مدد سے دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں کیا نظر آ رہا ہے؟ ایک پیشنٹ ہے جو گوائٹر کا پیشنٹ ہے، اور اس پیشنٹ کی نیک میں سویلنگ ہے۔ تو یہ نیک میں سویلنگ کس وجہ سے؟ کیونکہ اس پیشنٹ کا جو تھائرائیڈ گلینڈ ہے وہ سویل ہے۔ تو یہ تو تھا پہلا سمٹم جو کہ ہمیں گوائٹر کا کلیئر نظر آتا ہے۔ ایک اور سمٹم کی بات کرتے ہیں، ایک اور جو دوسرا سمٹم ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا جو نیک ریجن، جو گلے والا ریجن ہوتا ہے، اس میں ہمیں گھٹن کا احساس ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور سمٹم ہے کفنگ، یعنی کھانسی کا ہونا۔ ایک اور سمٹم کیا ہے؟ ہارسنس۔ ہارسنس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جب آواز خراب فیل ہوتی ہے، تو اس کنڈیشن کو ہارسنس کی کنڈیشن کہتے ہیں۔ اس کے
के अलावा ब्रीदिंग के प्रोसेस में भी मुश्किल होती है, यानी सांस लेने के अमल में दुश्वारी होती है। तो इस कंडीशन से बचने का सबसे आसान तरीका ये है कि अपनी खुराक में आयोडीन मिला नमक शामिल करना चाहिए, क्योंकि ये डिजीज आयोडीन की कमी की वजह से होती है। इसलिए अगर हमारी डाइट में प्रॉपर आयोडीन जितनी रिक्वायर होती है वो शामिल होगी तो ग्वाइटर की डिजीज नहीं होगी। अब हम बात करते हैं मिनरल डेफिशिएंसी की एक और डिजीज के बारे में जिसका नाम है एनीमिया। तो एनीमिया की सिचुएशन में क्या होता है, इनसफिशिएंट आयरन की एब्जॉर्प्शन होती है, यानी जितनी क्वांटिटी में आयरन चाहिए होता है हमारी बॉडी को उतने अमाउंट में आयरन एब्जॉर्ब नहीं होता। तो इसलिए एक कंडीशन पैदा होती है जिसको कहते हैं एनीमिया। तो एनीमिया की कंडीशन को लैक ऑफ ब्लड भी कहा जाता है, यानी खून की कमी भी कहा जाता है, क्योंकि इस कंडीशन में क्या होता है हमारी बॉडी के अंदर जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं उसका नंबर कम हो जाता है। तो रेड ब्लड सेल्स की कमी की वजह से एनीमिया की कंडीशन होती है। अब अगर हम बात करें रेड ब्लड सेल्स की, तो रेड ब्लड सेल्स मिल के बना होता है हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल से। तो हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स की अगर केमिकल कंपोजिशन को देखा जाए तो ये इसके केमिकल कंपोजिशन में मुख्तलिफ किस्म की चेन्स होती हैं जो कि मुख्तलिफ किस्म के एलिमेंट से मिलकर बनी होती हैं। लेकिन हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल के जो सेंटर में मौजूद होता है मिनरल, उसका नाम है आयरन। तो अगर हम इस डायग्राम की मदद से देखें तो यहाँ पे हमें हीमोग्लोबिन का एक मॉलिक्यूल नजर आ रहा है और इसमें हमें इस तरह की चेन्स नजर आ रही हैं। तो ये तो चेन्स है और ये जो दिखाया गया है रेड से कलर का, ये क्या है, आयरन का एटम। तो हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल के सेंटर में आयरन मौजूद होता है। तो अगर एक पर्सन जो है उसकी बॉडी में आयरन की एब्जॉर्प्शन प्रॉपर ना हो, यानी जो वो खुराक खा रहा है उसमें अगर आयरन कम है या किसी और बीमारी की या किसी और कंडीशन की वजह से आयरन प्रॉपरली एब्जॉर्ब नहीं हो रहा, यानी बॉडी के अंदर जज्ब नहीं हो रहा, तो ऑटोमेटिकली क्या होगा कि नंबर ऑफ आयरन एटम्स या आयरन की क्वांटिटी कम हो जाएगी। अब इसकी वजह से क्या होगा कि हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स कम होंगे और हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स जब कम होंगे तो ऑटोमेटिकली रेड ब्लड सेल्स की जो नॉर्मल क्वांटिटी होती है नॉर्मल फंक्शन के लिए, उसकी तादाद भी कम हो जाएगी। तो इस वजह से एनीमिया की कंडीशन पैदा हो जाएगी। तो अगर हम एक डायग्राम की मदद से देखें तो हम इस डायग्राम में दो तरह के हैंड्स देख रहे हैं। एक नॉर्मल पर्सन का हैंड है और एक है एनीमिक पेशेंट का, यानी जिस पर्सन को एनीमिया की बीमारी है। तो नॉर्मल पर्सन का जो हाथ है उसका नॉर्मल कलर है जैसा कॉम्प्लेक्शन होता है, और अगर हम बात करें एनीमिक पेशेंट की तो ये पेल येलो कलर का है। ये क्यों है? क्योंकि इस पेशेंट में रेड ब्लड सेल्स की कमी है। अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे नॉर्मल जो पर्सन है उसमें रेड ब्लड सेल्स की तादाद नॉर्मल है, और अगर हम यहाँ पे देखें तो जो एनीमिया वाला पेशेंट है उसमें रेड ब्लड सेल्स कम हो गए हैं। तो अगर हम सिम्टम्स की बात करें कि इस डिजीज की अलामात क्या हैं, तो सबसे पहली अलामत जैसे कि हमने डिस्कस किया कि पेल या येलो कलर की स्किन हो जाती है, क्योंकि रेड ब्लड सेल्स कम हो जाते हैं तो इसलिए स्किन का कलर येलो हो जाता है, यानी पीला पीला सा हो जाता है। इसके अलावा फैटीग यानी थकन का एहसास होना, इसके अलावा इर्रेगुलर हार्ट बीट यानी दिल की धड़कन जो है वो नॉर्मल नहीं होती, इसके अलावा चेस्ट पेन, वीकनेस का एहसास होना यानी कमजोरी का एहसास होना, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ यानी घुटन का महसूस होना, इसके अलावा कोल्ड हैंड्स एंड फीट, हाथों और पाँव का ठंडा रहना ज़्यादा टाइम के लिए, इसके अलावा डिजीनेस और लाइट हेडनेस यानी चक्कर का आना, और इसके अलावा हेडेक यानी सर में दर्द रहना। तो ये तो कुछ सिम्टम्स थे जो कि एनीमिक पेशेंट में हमें नज़र आते हैं। तो अगर एक पर्सन इस बीमारी से बचना चाहता है कि वो एनीमिया की कंडीशन से बचना चाहता है तो इस तरह का डाइट शामिल करना चाहिए अपनी डेली लाइफ रूटीन में कि जिसके अंदर आयरन सफिशेंट मिकदार में हो। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें स्पिनच की यानी पालक की, तो उसमें आयरन बहुत ज्यादा मिकदार में मौजूद होती है। इसके अलावा बीफ लिवर यानी कलेजी वगैरह जो होती है उसके अंदर भी आयरन की क्वांटिटी ज्यादा होती है। तो अगर इस तरह का डाइट लिया जाए जिसमें कि आयरन की क्वांटिटी ज्यादा हो जाती है तो एनीमिया से बचा जा सकता है। तो ये तो थी मिनरल डेफिशिएंसी डिजीजेस जिसमें कि हमने पढ़ा ग्वाइटर के बारे में जो कि होती है आयोडीन की कमी की वजह से या इनसफिशिएंट आयोडीन की वजह से, और दूसरी डिजीज थी एनीमिया जो कि होती है
इनसफिशिएंट आयरन की वजह से। तो आज हमने पढ़ा मिनरल डेफिशिएंसी डिजीजेस के बारे में।